अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक ठाक। आज मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से मसाला जात ख़रीदे जा सकते हैं, जो कि पाकिस्तान की तरह के तो नहीं हैं, लेकिन ब्राज़ील में ही जिस तरह बादियान का फूल हो गया, काली मिर्च हो गई, हल्दी का होना, मिर्च कहाँ से मिलेगी, ये सारे मामला जो हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगा। अभी आपको लेके चलते हैं। सबसे पहले आपने एक जगह सेलेक्ट करनी है, वो है आपके शहर का सिटी सेंटर। वहीं पे आपको ये सब कुछ मिलेगा। तो चलते हैं, लेट्स गो। तो ये तो मेरे शहर का सिटी सेंटर है। आप अपने शहर के सिटी सेंटर को जाइएगा, वहाँ पे आपको ज़रूर मिलेगा। वहाँ पे एक मार्केट होगी जिसका नाम होगा मेहकादो पब्लिको, पब्लिक मार्केट बोलते हैं उसको। तो मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये हमारी पब्लिक मार्केट है, ये जो येलो कलर में है। अक्सर पब्लिक मार्केट में आपको फ़ोन की दुकानें मिलती हैं, फ़िश की, इस किस्म की दुकानें वहाँ पे होती हैं। सिटी सेंटर में मेहकादो पब्लिको, याद रखिएगा, ये मेहकादो पब्लिको है फ्लोरियानोपोलिस के। क्योंकि कोविड से बचना है तो मास्क का लगाना ज़रूरी है, तो एहतियात कीजिए, डिस्टेंस मेंटेन रखिए और मास्क ज़रूर लगाइए। यहाँ पे मैंडेटरी है, इसी वजह से सब ने लगाया है। ये हमारी फ़िश मार्केट है मेहकादो पब्लिको में। मैं आपको दिखाता चलूँ। यहाँ पे क्योंकि हम लोग आइलैंड पे रहते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे फ्रेश मार्केट है सी फूड की। आज सैटरडे है, बहुत ज़्यादा रश है। ये देखिए, यहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ इस मेहकादो पब्लिको में, जहाँ से सारा सामान मिलता है। यहाँ पे जहाँ से हमें काली मिर्च, लौंग, इलायची, सब चीज़ें यहाँ से मिलती हैं। तो फ्लोरियानोपोलिस में इस जगह का नाम है मेहकादो मिक्स। और चलें ख़रीदारी करते हैं। ये देखिए, कुमी ग्राउं, इसका मतलब होता है ज़ीरा, काला ज़ीरा, जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कुरुकुमा, इसका मतलब होता है हल्दी। फिर उसके बाद यहाँ पे मस्टर्ड सीड्स भी हैं, सौंफ भी है। दूसरा, हाँ, मज़े की बात, काली मिर्च, याद रखिएगा, हम लोगों को काली मिर्च जो है उसका नाम ये है पिमेंटा प्रेटा इंग्रो। तो हमें ये मिर्च चाहिए, काली मिर्च, जो हमें खाने में इस्तेमाल करनी है। आपको यहाँ पे मसूर की धुली दाल भी मिलेगी, यहाँ पे आपको मसर भी मिलेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे ये देखिए, एक चिली मैक्सिकन होती है। ये भी मैं इनसे पूछता हूँ कि क्या ये स्पाइसी है कि नहीं। नॉर्मली यहाँ पे रेड चिली जो है वो स्पाइसी नहीं होती, इस वजह से आपने पेपरिका वो वाली लेनी है जिसके ऊपर ये लिखा हो। पाकिस्तान की तरह ये इतनी ज़्यादा हार्ड स्टफ नहीं होता, लेकिन ये जायका और कलर वैसा दे देती है। हमें ये वाली मिर्च चाहिए। उसके बाद हमें ये चाहिए पिमेंटा काला ब्रेज़ा, जिसको हम बोलते हैं दड़ड़ मिर्च, ये वाली हमें ये ख़रीदनी है। उसके बाद हम ये ख़रीदेंगे। ज़ीरा भी मेरे पास है, तो फ़िलहाल हम यही ख़रीदेंगे, पिमेंटा प्रेटा। क्रावो का मतलब होता है लौंग, हमें लौंग चाहिए, मेरे पास हैं अभी, इस वजह से मैं इनको नहीं ख़रीदूँगा। तो ये सब नाम है। इस तरह की जगहों पे आप जाएंगे और वहाँ से ये सब सामान आपको अवेलेबल हो सकता है।
تو انہی سے مسالے بنیں گے اور انہی سے ہم لوگ کھانا بنائیں گے. یہ دیکھیے انیس اسٹریلادو، یہ ہے بادیان کا پھول، ساتھ الائچی ہے. یہ بھی آپ کو یہیں سے مل جائے گا سب کچھ. آپ کومنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں آپ کیا چیز ڈھونڈ رہے ہیں، میں آپ کو اس کا نام پرتگیز میں بتا دوں گا. یہاں سے آپ کو کھجوریں، زیتون کے مربے، سب کچھ آپ کو یہاں سے مل سکتا ہے. تو ہم نے آج خریداری کی ہے. میں نے 200 گرام کالی مرچ لی. میں نے 200 گرام میکسیکن پاپریکا پکنچ یہ لیا. اس کی خوشبو اور ٹیسٹ کافی زیادہ سٹرونگ تھا تو مجھے یہی اچھا لگا کیونکہ ہماری پاکستانی مرچ کو کمپیٹ کر سکتا ہے. پھر میں نے یہ درڑ مرچ لی، اس کو بولتے ہیں پیمنتا کالابریزا، ٹھیک ہے. ٹیگز پہ لکھا ہوا ہے چلی میکسیکانو. کالی مرچ کو یہاں پہ بولتے ہیں پیمنتا پریتا انگرو، ٹھیک ہے. لونگ کو میں نے 50 گرام لونگ لی ہیں، اس کو بولتے ہیں کراوو. میں آپ کو نام کے اوپر ہاتھ میرا کراوو ان فلور، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد میں نے زیرہ لیا ہے، زیرے کو بولتے ہیں کومیو انگرو. ان سب کو میں مکس کروں گا، ساتھ میں کچھ الائچی وغیرہ کو مکس کر کے تو ان سے گرم مسالہ تیار کر لیا جائے گا. پبلک مارکیٹ میں ریسٹورنٹ بھی ہوتے ہیں، یہاں پہ لوگ کھانے پینے کے لیے بھی آتے ہیں. سوچا آپ لوگوں کو فوڈ کورٹ بھی دکھاتا چلوں پبلک مارکیٹ کا. تو میں نے اسپائسز خرید لیں. میرے 48 رائس میں 48 رائس میں میں نے اتنا سامان خرید لیا ہے کہ اس کو میں اگر تیار کروں تو اچھا خاصا ٹائم گزر جائے گا میرا ان مسالوں کے ساتھ، جس کو ہم گرم مسالہ بولتے ہیں. گرم مسالہ جو ہے وہ ہاٹ انگریڈینٹ ہے ہمارے کھانوں کا. تو وہ آج گھر لے جا کر کے میں آپ کو بتاؤں گا کیسے بنانا ہے. کچھ سامان مجھے چاہیے تھا وہ میں نے خریدا اور آپ کو بتایا کہاں سے ملتا ہے. تو بندے رہیے گا اگلی ویڈیو کے لیے. شیئر، لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.